इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म जो है वो जारी हो गया है और इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद है। बड़ा हुक्म जो है वो सुप्रीम कोर्ट से जारी हो गया है। आप देख सकते हैं वजीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंच चुके हैं। आज सुप्रीम कोर्ट से एक अहम हुक्म जो है वो जारी हो गया है। इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल जो है मुंतकिल करने का हुक्म जारी हो गया है और इस टाइम सुप्रीम कोर्ट से अहम ये है कि क्या जो है मजीद फैसले आते हैं। आप देख सकते हैं वजीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो इस टाइम पहुंच चुके हैं। ये सूरत हाल आप देख सकते हैं, वजीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो पहुंच चुके हैं। अफरीदी साहब, इमरान खान को शिफा में मुंतकिल करने का हुक्म जारी हो गया है, क्या कहेंगे आप? देखिए जी, इमरान खान साहब का ये हक है। अगर फ़र्ज़ करें इस पर अमल दरामद होता है तो हम ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को थोड़ा बहुत इंसाफ मिल गया है और अदालतों का काम ही इंसाफ देना है। अगर फ़र्ज़ करें अदालत ही इंसाफ ना दे तो फिर 25 करोड़ आवाम जाएगी किस तरफ। इमरान खान साहब इस कौम के लीडर हैं। इमरान खान साहब पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर हैं। अगर इमरान खान साहब के साथ नाइंसाफ़ी होगी, उसके साथ गैर आईनी गैर कानूनी रवैया रखा जाएगा तो आम शहरी फिर किस तरफ जाएगा। तो अदालतों का काम है। हमें अदालतों जो हक परस्त जजेस हैं उनसे उम्मीद यही है कि वो इंसाफ करेंगे और एक जज सिर्फ खड़ा हो गया और उसने इंसाफ किया तो तमाम जजेस को जो है ताकत मिल जाएगी और फिर इंशाल्लाह। देखिए, आज का फैसला मुसलसल 9 अप्रैल 2022 से लेकर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ ज्यादती, जबर, फस्तायत, जुल्म हो रहा था तो एक फैसला उसका अजाला नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि मजीद इंसाफ हो। देखें जी, वजीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो इस टाइम सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट से अहम हुक्म जो है वो जारी हो गया है। इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल जो है वो मुंतकिल करने का हुक्म जारी हो गया है। ये सुप्रीम कोर्ट है और आज सुप्रीम कोर्ट से एक अहम फैसला आया है। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, आज हम आपके सामने जब हाजिर हुए हैं, यार खामोश हो जाए यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हम आपके सामने हाजिर हुए हैं तो आज इस अदालत उज़्मा से रोशनी की एक किरण फूटी है। आज अदालत उज़्मा ने एक हुक्म दिया है रियासत के तमाम इदारों को कि इमरान खान साहब की सेहत मुकद्दम है। इमरान खान एक इंसान हैं, वो इस कौम के लीडर हैं। उनको जो कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, उनकी सेहत के हवाले से जो शुकूक व शुबहात पैदा किए गए हैं, उनके ख़ानदान को, उनके ज़ाती मालिजीन को जो उनसे दूर रखा गया है, उनका हस्पताल ऐसे इदारे में कराया गया जिसके हवाले से हम यकीन नहीं रखते, एतबार नहीं रखते। तो आज सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि 2 दिनों में इमरान खान साहब को अडयाला जेल से यहाँ इस्लामाबाद में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल किया जाए। साथ ही हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, हम सजदा बसजूद हैं कि ये हुक्म हुआ जो हम 1 साल से मांग रहे थे। बिलाखिर अदालत से हमें वो हुक्म मिला है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया है कि शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में एक स्पेशलिस्ट माहिर डॉक्टरों का बोर्ड तश्कील दिया जाएगा जिसमें तमाम शोबों के स्पेशलिस्ट मौजूद होंगे, हार्ट के, इंटरनल मेडिसिन के, आंख के, ताकि ये मालूम हो कि खान साहब को जो ब्लड प्रेशर की बीमारी बताई जा रही है ये क्यों लाहक हुई, ये मालूम हो कि जो उनकी आंख में खून का क्लॉट आया वो क्यों हुआ, क्या वजह है, जेल में क्या उनके साथ सलूक हो रहा है। तमाम मुकम्मल चेकअप अब शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में होगा। साथ ही अदालत उज़्मा ने अपने हुक्म में ये कहा कि इस तमाम अमल के साथ खान साहब की बहन डॉक्टर उज़्मा जो एक MBBS डॉक्टर हैं वो मुंसलिक रहेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे लिए ये बहुत बाइसे इत्मीनान है कि खान साहब की अपनी बहन इस अमल में शामिल होंगी। और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि शौकत खानम अस्पताल के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, जो कई दिहाइयों से खान साहब के ज़ाती मुआलिज हैं, वो भी इस अमल का हिस्सा होंगे। तो ये मैं समझता हूँ एक बेहतरीन ऑर्डर है जो हमें अदालत उज़्मा से आज मिला है। ये ऑर्डर
ضمانت دے گا کہ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو مستند صورتحال ہے وہ خان صاحب کے خاندان تک پہنچ جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ عدالت عظمیٰ نے ہم پر بطور سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف پر ایک ذمہ داری ڈالی ہے، اور یہ ذمہ داری اس جماعت کے کروڑوں کارکنوں، چاہنے والوں اور عہدیداران کی طرف سے میں نے اٹھائی ہے. میں نے عدالت کو یقین دلایا ہے کہ یہ ایک منظم جماعت ہے، یہ ہر اس حکم کا پاس کرے گی جو عدالت عظمیٰ پاس کرے گی. ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ شفا انٹرنیشنل ہسپتال کے ارد گرد کوئی جمگھٹا نہیں ہونا چاہیے، اور میں نے عدالت سے کہا کہ ہر ہسپتال شفا انٹرنیشنل ایک مقدس جگہ ہے، وہاں اور بھی پیشنٹ ہیں اور بھی مریض ہیں، ہم کسی کے علاج میں خلل نہیں پڑنے دیں گے. لہٰذا میری یہ التجا ہے عمران خان کے چاہنے والوں سے جو کروڑوں پاکستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں کہ جو عدالت عظمیٰ نے حکم دیا ہے اور جو ہم نے وعدہ کیا ہے اس کا پاس رکھا جائے. کوئی ہلڑ بازی نہیں ہوگی، کوئی ہجوم نہیں کھڑا ہوگا. یہ ایک منظم جماعت ہے، پرامن جماعت ہے. ہم حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، ہم آئین کی جنگ لڑ رہے ہیں. میں نے یہی عدالت کو کہا کہ ہماری سیاست اصول کی سیاست ہے، ہماری سیاست ان بڑے مقاصد کی سیاست ہے جن کے لیے عمران خان صاحب جیل میں ہیں. ہم کسی صورت بھی عمران خان صاحب کی صحت کو سیاست کا کوئی حربہ نہیں بنائیں گے. تو جو بھی میڈیکل رپورٹ ہوگی، جو اس ایگزامینیشن کے بعد، معائنے کے بعد یہ بورڈ جو بھی رپورٹ دے گا وہ خاندان تک محدود رہے گی. میڈیکل ریکارڈ جو ہوتا ہے وہ کسی بھی مریض کا ایک ذاتی معاملہ ہوتا ہے، اس کو اس کی ذات اور اس کے قریبی خاندان والوں تک ہی رہنا چاہیے. لہٰذا نہ ہم اس میڈیکل رپورٹ کا تقاضا کریں گے جو اب ترتیب دی جائے گی، اور اگر کسی طرح کوئی خبر ہمارے پاس آئی تو ہم اس کو سیاست کا ذریعہ ہرگز نہیں بنائیں گے. یہ ہمارا عدالت سے وعدہ ہے، اور یہ وعدہ اس لیے کیا کہ ہمیں عمران خان صاحب کی صحت مقدم ہے، ان کی زندگی ہمارے لیے مقدم ہے. ہم کسی چیز کو، کسی امر کو ان کی صحت اور ان کی زندگی کے راستے میں نہیں آنے دیں گے. پاکستانی قوم اس بات پر متحد ہے. ہم بالکل یکسو ہیں کہ عمران خان صاحب ہمارے واحد لیڈر ہیں. ان کی صحت اور ان کی زندگی ہمارا سب سے بڑا نصب العین ہے. اس وقت وہ ہے تو ہم باقی تمام مقاصد کے لیے جد و جہد بھی کریں گے اور فتح یاب بھی ہوں گے. ہم اس ملک کے غریب کو روزگار دیں گے، کسان کو، مزدور کو. ہم طلباء کو ان کے حقوق دیں گے. ہم ہر اس شخص کو جو مظلوم ہے اس کے حقوق دیں گے. لیکن یہ تب ممکن ہے جب عمران خان صاحب کی صحت جو ہے وہ بالکل ہمارے لیے گارنٹی ہو، ہمارے سامنے ہو، اور ان کو وہ مناسب علاج ملے جس کے وہ حقدار ہیں بطور عمران خان، بطور انسان، بطور ایک وزیر اعظم. وہ اس ملک کے حقیقی لیڈر ہیں. ان کا علاج ہم سب پہ اب ایک ذمہ داری ہے کہ ان کے علاج کو ہم ہونے دیں، اور کوئی ایسا عمل کسی کی طرف سے سرزد نہ ہو جس کی وجہ سے اس فسطائی ریاست کو کوئی جواز ملے خان صاحب کی صحت میں حائل ہونے کا، ان کے علاج میں حائل ہونے کا. تو انشاءاللہ یہ ایک بڑا قدم ہے، ایک بڑا فیصلہ ہے، ایک بڑی پیش رفت ہے. ہم اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر بجا لائیں وہ کم ہے، لیکن ہم نے اب آگے بڑھنا ہے. بڑی فتوحات ہماری منتظر ہیں. یہ نظام جو جھوٹ کا نظام ہے، جو فریب کا نظام ہے، جو فسطائیت کا نظام ہے، اس نے گرنا ہے. یہ گرے گا کیونکہ ہماری جنگ اصولی ہے، اصولوں کو فتح حاصل ہوگی. لیکن ہم نے کوئی بے قاعدگی نہیں کرنی، ہم نے اپنے حرف سے نہیں ہلنا. جو وعدہ ہم نے عدالت سے کیا ہے اس وعدے کو ہم نے پورا کرنا ہے. سہیل آفریدی صاحب نہیں سہیل آفریدی صاحب بات